बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खाली है सदाकत से सियासत तो इसी से, खाली है सदाकत से सियासत तो इसी से, कमज़ोर का घर होता है गारत तो इसी से। जी हाँ जनाब वाला, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के इस शेर में अब ये चीज़ बताई गई है कि खाली है सदाकत से सियासत तो इसी से, मतलब कि सियासत जो है सदाकत से खाली हो चुकी है। जी हाँ, हमारे सियासतदान जब भी आते हैं, जब आते हैं, जो सच उनकी तरफ से बोला जाता है या जो बात उनकी तरफ से की जाती है वो आज सबके सामने है। मतलब आज से कुछ दिन पहले, कम बेश एक महीना पहले जो है रूस की तरफ से हमारे पास खाम तेल का जो है कोई आयल का जो है यहाँ पे एक बहरी जहाज़ पहुँच जाता है और खुशियाँ होती हैं कि कुछ दिनों के बाद यहाँ पे हालात बहुत अच्छे होने वाले हैं। लेकिन ऐसा नहीं था। कुछ दिन की खुशी थी, एक दो दिन उन्होंने कुछ थोड़े से रेट कम किए, लेकिन जितने कम किए उससे डबल करके बढ़ा दिए। भाई देखें, सियासत में झूठ का इस्तेमाल कम कर दें, आप सच बोला करें। सच बोलेंगे तो इंशाअल्लाह हालात भी अच्छे हो जाएंगे। सच जो है एक अल्लाह की तरफ से नेमत है और हमारे यहाँ सारा कानून ही इसी पे है। वो मिर्ज़ा गालिब ने फरमाया था कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे इस दर्द की दवा करे कोई, तो मेरे इस गम की दवा करे कोई। बहरहाल दोनों मिसरे बराबर में हैं। तो अब इब्ने मरियम ना सही, इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए बहुत आसानियाँ तो पैदा कर दी हैं, लेकिन हम बहुत दूर हैं अपने दीन से। और स्पेशली जो मेरे इस वक्त बरसरे इक़्तिदार हैं, जो लोग हैं, इन सब का हक़ बनता है कि थोड़ा सा इस आवाम पे तरस खाएं। हालात बहुत बुरे चल रहे हैं, पहले ही इतना महंगाई है और उसके बाद जब आपको पता है पूरे मुल्क का जो सारा सेटअप है वो इसी ऑयल पे होता है, पेट्रोल पे होता है, डीजल पे होता है। जब आप इसको इतना महंगा कर दें तो बताएं गरीब कहाँ जाएगा। हर चीज़ पहले ही इतना इस हद तक बढ़ चुकी है। और स्पेशली मेरे भाई जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है, इनके दौर हुकूमत में इस तरह के मुश्किल फ़ैसले लिए गए, शुरू से अब तक मुश्किल फ़ैसले लिए जा रहे हैं। तो इन मुश्किल फ़ैसलों का क्या रिज़ल्ट आएगा? क्या आपके जो वर्कर हैं आई थिंक वो भी आपसे दूर हो जाएंगे? तो आपको चाहिए इस पर कुछ थोड़ा सा जो है नज़रसानी करें, आवाम के लिए सहूलियात पैदा करें। चलें, आप कम नहीं कर सकते थे तो बढ़ाते तो ना, इतना ज़्यादा ना कर देते जो पिछली हुकूमत ने जो किया था। अब देखें, आपकी तरफ से बार बार एक बात आगे बताई जाती थी कि इनको उन्होंने IMF से मुआहदे किए, IMF से मुआहदे किए। IMF से उनके किए गए मुआहदे जो भी थे आज तक कोई वो सामने ना ला सका। लेकिन आप भी यही बात आपसे हम करेंगे कि आपने IMF से क्या मुआहदे किए हैं। अब कुछ उसमें से हमें भी, हम आवाम का हक़ है, आप हमें भी कुछ दिखाएं कि आखिर वो कौन से मुआहदे हैं जो अभी आप उनसे कर चुके हैं, जिसकी वजह से आप इतना मजबूर हो गए हैं कि एक तरफ या तो आप इलेक्शन को डिले करना चाह रहे हैं कि इलेक्शन को दूर कर जाएंगे, तो उस सूरत में हो सकता है वक्त के बाद आप कुछ बेहतरी उसमें ले आए। नहीं तो अगर इलेक्शन सर पे हों तो इस तरह का तो फिर मुश्किल फैसले कोई भी ज़ीशोर नहीं ले सकता। तो बहरहाल गरीब आवाम के बारे में आप कुछ सोचिए। अब मैं यहाँ पे बैठ के क्या रोना रहा हूँ, किसका रोना रहा हूँ? हमारे मुकद्दर में है, जब तक हम खुद सही नहीं होंगे मेरे ख्याल से शायद तब तक आप भी सही नहीं होने वाले, क्योंकि जैसे ही रियाया होती है वैसे हुक्मरान होते हैं। और रियाया में हम इतने भी बुरे नहीं हैं, खैर आप भी नहीं हैं बुरे, लेकिन इतने मुश्किल फ़ैसले ना करें, अल्लाह पे भरोसा करें, ख़ुद भी भरोसा करें। यार आप तो मतलब एक जैसे एक ख़ानदान के बड़े होते हैं, आप भी इसी तरह से मुल्क के बड़े हैं, तो आपको अमली तौर पे आपको बाअमल होना चाहिए। आप अगर बाअमल हुक्मरान बन जाएं तो इंशाअल्लाह हमारे मुल्क के हालात बेहतर हो सकते हैं। बाकी आप जब चाहें, जितना चाहें आप जाएं, IMF के पास जाएं, जहाँ जाएं आप अपना कटोरा लेके। मैं पिछले दिनों सुन रहा था, शहबाज शरीफ साहब बड़े इससे कह रहे थे कि ये लम्हा फ़ख्रिया नहीं, लम्हा फ़िक्रिया है। तो लम्हा फ़िक्रिया आपसे नहीं, लम्हा फ़िक्रिया तो अरसा दराज से है मेरे भाई। हमें तो एक अरसा हो गया है, हम तो मुसलसल इस मुल्क को जब से होश संभाला है इस मुल्क को इसी हाल में ही देख रहे हैं।
تو خدا را آپ بھی کچھ کریں، اور میں اپنے نوجوان جنریشن سے سب سے کہوں گا کہ خدا کے لیے ہم سب کو اس وقت مل بیٹھنے کی اور صحیح ہونے کی ضرورت ہے۔ ہم سب کو اپنے دل سے بھی توبہ کرنے کی بھی ضرورت ہے، اپنے اعمال کے اوپر بھی نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے اعمال بھی ٹھیک کرنے ہوں گے، اور تاکہ ہمارے ملک کے حالات بہتر ہو سکے، تاکہ ہماری آنے والی نسلیں بہتر ہو سکیں۔ آج میرا کوئی بات کرنے کا خاص موڈ نہیں ہے، اصل چیز جو ہے وہ دل کا درد ہے۔ آپ یقین کریں کہ 20 روپے 19 روپے 90 پیسے، مطلب اس طرح کہ یہ کیا ہے؟ جب 1 روپیہ بڑھتا تھا، ڈاکے ڈلتے تھے عوام کی جیب پہ، رات کے وقت ڈاکے ڈلتے تھے۔ آپ کے بیان ہے ماضی میں، آپ اٹھا کے خود ایک بار ان کو دیکھ لیں، تب آپ کو کوئی گرا نہیں گزرتا، تب تو آپ کو مطلب ہارٹ اٹیک ہونے لگ جاتے تھے، پتہ نہیں کیا کچھ آپ کہتے تھے، آپ کہتے تھے یا نہیں کہتے تھے، یا وہ اس میں تھا ویڈیو میں کچھ کر دیا آئیں بائیں دائیں کا شائیں کر دیا جاتا تھا، یا تو ایسا کچھ ہے، یا اگر آپ نے ایسا کچھ بولا ہے، آپ کے بیان موجود ہیں میرے بھائی، تو خدا را پھر ایک بار دیکھ لو۔ اب عوام چینج ہو گئی ہے، یا تختہ مشق ستم آپ نے ہمیں سمجھا ہوا ہے، بس ہمیں ہی آپ نے مطلب اپنی اشرافیہ کو خوش کرنے کے لیے آپ جو جہاں تک چاہیں گے چلے جائیں گے، کوئی آپ کو کچھ نہیں کہنے والا، کوئی آپ سے پوچھنے والا نہیں ہے میرے بھائی، خدا کے لیے بس کر دیں۔ بہت غریب عوام پہلے ہی بہت پس چکی ہے، کبھی دھماکوں کی نظر ہو رہے ہیں تو کبھی کہاں، کبھی کس چیز کی، کبھی بے جا قید میں، کبھی کہاں تو کبھی کہاں، بس کر دیں کچھ تو اس ملک کے اوپر رحم کر دو میرے بھائی۔ صرف اپنی اشرافیہ کو خوش کرنے کے لیے ایسے مشکل فیصلے نہ کریں۔ سب سے زیادہ آپ کی جو بچت ہے وہ اسی پیٹرول میں ہے۔ ایک اندازے کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ 40% جو ہے وہ آپ کا پیٹرول جو ہے وہ ایران سے آتا ہے، وہاں سے اسمگل ہو کے آتا ہے، اور 10 سے 20% جو ہے وہ ہمارے ملک میں بھی نکل رہا ہے۔ وہی اگر 50% بھی اگر ہم اوور آل کر لیں تو اس 50% میں سے کچھ تو عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، یا سارا ریلیف صرف آپ کی اشرافیہ کے لیے ہے، آپ لوگوں کے لیے؟ غریب صرف کسنے کے لیے رہ گئے؟ خدا کے لیے، بجائے اس کے کہ آپ اس دنیا، آپ ان مخلوق کو، یہاں کے لوگوں کو، ان مجبوروں کو آپ اتنا مجبور نہ کریں، اور ایک طرف آپ مجبور کر دیتے ہیں، پھر ڈنڈے اٹھا کے کھڑے بھی ہو جاتے ہیں۔ بس کر دو یار، اب تو بس کر دو خدا کے لیے۔ دعا کرتے ہیں، آپ سب بھی دعا کریں ہمارے ملک کے لیے، اور جہاں تک میری بات پہنچ سکے، اگر کوئی صاحب درد انسان ہے، کسی کے دل میں ہلکا سا بھی درد ہے، تو وہ اس پہ نظر ثانی کرے، اور ملک کے حالات کے اوپر تھوڑا سا جو ہے کنٹرول کریں۔ اس مہنگائی پہ کنٹرول اسی پیٹرول سے ہی ممکن ہے، اگر آپ اس کو روکیں گے تو ہر چیز رکی رہے گی، نہیں تو مہنگائی کنٹرول سے باہر ہو جائے گی، اور غریب کا جینا تو پہلے ہی محال ہے۔ بہت شکریہ، السلام۔